अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर और तजिया के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुज़म्मिल सुहरवर्दी। काबुल में बम ब्लास्ट के बाद दाइश ने उसकी ज़िम्मेदारी कबूल की है। हम आज के प्रोग्राम में काबुल के हालात और दाइश की सरगर्मियों के हवाले से बात करेंगे। प्रोग्राम के आगाज़ में मेरे साथ मौजूद होंगे दिफाई तजिया निगार ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब। उसके बाद हम काबुल में मौजूद सहाफ़ियों से भी बात करेंगे काबुल की ज़िंदगी के हवाले से, लेकिन पहले बात करेंगे ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब से। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। जी वालेकुम सलाम। ब्रिगेडियर साहब, ये दाइश ने ज़िम्मेदारी कबूल की, दाइश अगर इतनी एक्टिव हो गई है तो ये पाकिस्तान के लिए और अफ़गानिस्तान के लिए, तालिबान के लिए कितना बड़ा थ्रेट है? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बहुत शुक्रिया। नहीं, बात तो आपकी सही है कि ये दाइश ने जो ये सीरीज ऑफ बॉम्बिंग की हैं, तो यकीनन इसका इंडिकेशन ये है कि जो हम समझ रहे थे कि वो बिल्कुल तितर बितर हो गए हैं या उनकी जो वो इफेक्टिवनेस है वो उसमें कमी आई है। मेरा ख्याल अभी वो बिल्कुल किसी न किसी अपनी रिग्रुप्ड हालत में वहाँ पे मौजूद हैं अफगानिस्तान में। और आपको मालूम है कि दाइश जो है उनका अफगान तालिबान के साथ एक आइडियोलॉजिकल अपना उनकी मुखालफत है और दे डोंट सी आई टू आई। और माजी में भी अफगान तालिबान और दाइश के दरमियान लड़ाई जो है वो होती रही अफगानिस्तान में। लेकिन अब दाइश और टीटीपी के दरमियान इत्तेहाद की खबरें भी आ रही हैं। जी देखें, टीटीपी जो है वो बेशक आइडियोलॉजिकली अफगान तालिबान के ऑपोजिट नहीं है, लेकिन अफगान तालिबान उनको उस निगाह से नहीं देखते हैं जिस तरह लोग हम तालिबान को देखते हैं, अफगान तालिबान को, कि वो फ्रीडम फाइटर्स हैं और वो दहशतगर्द उस हवाले से, उस लिहाज से उस कैटेगरी में नहीं आते। वो तरीके तालिबान को दहशतगर्दी की कैटेगरी में शामिल करते हैं और ये हमेशा उनको कहते हैं कि आप पाकिस्तान पे दहशतगर्दी के हमले जो है वो कर रहे हैं, हम उसको एक्सेप्ट नहीं करते। प्लस अफगान तालिबान ये भी बार बार कह रहे थे कि हम अपनी सरजमीन को पाकिस्तान या किसी भी और नेबर के खिलाफ इस्तेमाल जो है वो नहीं होने देंगे दहशतगर्दी के लिए। तो मेरा ख्याल है एक बड़ा प्रेशर आ गया था इंडियंस के ऊपर, इसराइली इंटेलिजेंस और ये खासकर सीआईए के कुछ एलिमेंट और अफगान एनडीएस की बाकियात जो अभी भी कायम हैं काबुल में या अफगानिस्तान में, कि किसी तरह अफगान तालिबान को मुस्तहकम गैर मुस्तहकम किया जाए, किसी तरह हालात ऐसे क्रिएट किए जाए। पर 13 अमरीकी भी इसमें गए हैं। जी हाँ, 13 अमरीकी गए। देखें, बात यह है कि जब अमेरिकन की बात आती है, अगर उनके भी 10-12 लोग जो है ना, दे डोंट माइंड अगर कोई ऐसा, ये एक बहुत बड़ी ग्रेट गेम है जो इस वक्त एकदम खेली जा रही है कि अफगानिस्तान में काबुल में खूनरेजी हो, अफगान तालिबान को डिस्क्रेडिट किया जाए, उनका इमेज दुनिया में जो है वो खराब किया जाए, कहा यह जाए कि देखें जी वो आए हैं तो यहाँ तो फिर भी दहशतगर्दी हो रही है, यहाँ पे फिर भी खूनरेजी हो रही है, बदअमनी है, उनको डिस्क्रेडिट किया जाए। तो मैं समझता हूँ कि खासकर अफगान तालिबान को गैर मुस्तहकम करने में ये एक बड़ा एक अहम स्टेप था। वो अलग बात है कि बहाना तो था वो लोग कि जी ये जो निकल रहे हैं अफगानिस्तान से वाया काबुल और एवैक्यूएशन प्लान जो उनको सबोटाज किया जाए, लेकिन मेरा ख्याल असल निशाना था वो यही है अफगान तालिबान कि उनके मामला आगे ना चलें। इसको आप लिंक करें, एक तरह वो पंजशेर की थोड़ी बहुत लड़ाई शुरू हो गई थी और साथ ही ये मामला। लेकिन इंटरेस्टिंग बात ये है और मिस्टीरियस कि 3 दिन से कह रहे हैं अमेरिकन के जनाब हम पे कोई दहशतगर्दी या कोई हमले जो है होने वाले हैं। अब अफगान तालिबान कह रहे हैं जनाब काबुल एयरपोर्ट और उसके जो गेट्स हैं, सिक्योरिटी गेट, वो तो सारे अमेरिकी आपके कंट्रोल में हैं, तो हम तो उधर जा भी नहीं सकते हैं, हमारा उन पर कोई कंट्रोल नहीं है काबुल की एयरपोर्ट की सिक्योरिटी का। कहने का मेरा मतलब ये है जब तक अमेरिकी यहाँ पे हैं तो ये बदअमनी अभी आप देखेंगे बढ़ेगी और इसको जवाब बना के हो सकता है अमेरिका ऐलान कर दे, जिस तरह उन्होंने इंडिकेशन भी दी है कि हम इसका बदला लेंगे, शायद कोई और फोर्सेस उतारने की कोशिश करें, तो मामला जो है लंबा हो जाएगा। तो बेहतर यह है कि अमेरिकी अगले 48-72 घंटे में वाइंड अप करें और यहाँ से 100% निकल जाए, इनखला कर दें और अब काबुल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी अफगान तालिबान को हैंड ओवर करें। और पाकिस्तान को क्या करना चाहिए कि दाइश इधर ना आ जाए? और हमने देखा है कुछ हमारी सरहदों पर भी छेड़ाछाड़ी हुई है, हमने रिस्पॉन्ड किया है उसको। पाकिस्तान को क्या करना चाहिए दाइश और टीटीपी के इत्तेहाद में? पहली बात तो यह है कि ओवरनाइट अफगान तालिबान के आने से ओवरनाइट दाइश और टीटीपी खत्म नहीं हो जाएगी।
یہ افغان طالبان کے ساتھ ہماری انٹیلیجنس شیئرنگ ہونی چاہیے، اور آئی ایم شیور ہو رہی ہوگی کہ ٹی ٹی پی کے بیسز ہمارے ڈی جی آئی اس پر اعلان کر دیا تھا کہ 66 ٹریننگ بیسز ہیں اور کیمپس ہیں کہ افغانستان میں. اسی طرح داعش کا بھی ان کو ایگزیکٹلی پتا ہے کہاں پہ ہیں، کہاں ان کی اسٹرینتھ ہے. اب ان کو جو افغان طالبان سیٹل ہوں گے تو پھر ان کو ڈسارم کرنا پڑے گا، ان کا خاتمہ کرنا پڑے گا. وہ افغان طالبان کیسے کرتے ہیں وہ ان کی ذمہ داری، کیونکہ ان کی سرزمین پہ بیٹھ کے داعش اور ٹی ٹی پی جو ہے وہ آپریٹ کر رہے ہیں. ہاں ایک فرق پڑا ہے کہ جو انڈین را وہاں سے ان کا انخلا ہوا ہے، ان کے جو کانسولیٹس اور وہ جو ہیڈ کوارٹر تھے ساؤتھ ایسٹ افغانستان میں، وہ ان کے کافی لوگ وہاں سے چلے گئے، انڈین ایمبیسی کے لوگ چلے گئے کابل سے، اور افغان انڈیس کے لوگ جو ہے وہ گئے ہیں، پرو جو انڈینس ہیں. اس میں یقیناً ان کی افیکٹونیس میں کمی آئے گی، ان کی سپورٹ میں کمی آئے گی. بہت شکریہ فاروق حمید صاحب. فاروق حمید صاحب نے ہمیں بتایا کہ انٹرنیشنل پاورز طالبان کو کمزور کرنے کے لیے اور افغانستان میں خانہ جنگی برقرار رکھنے کے لیے داعش کو سپورٹ کر رہی ہیں، جس کی وجہ سے کابل میں یہ بم بلاسٹ ہوئے. ان کی رائے میں پاکستان کو طالبان کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ بڑھانی ہوگی. لیکن کابل کے اس بم بلاسٹ کے بعد کیا حالات ہیں وہ ہم جانیں گے کابل میں محمود جان صاحب سے. السلام علیکم محمود جان صاحب، کیا حال ہیں آپ کے؟ جی شکر الحمدللہ، سب ٹھیک ٹھاک، آپ خیریت سے؟ بالکل ٹھیک. یہ بم بلاسٹ کے بعد کابل میں کوئی پینک نظر آ رہا ہے، کوئی نظر آ رہا ہے، یا حالات بم بلاسٹ کے بعد معمول پر آ گئے ہیں؟ نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس بم بلاسٹ میں جس میں ابھی 160 لوگوں کے مرنے کی تصدیق ہوئی ہے، اور ان سے بھی زیادہ جو مشکل صورتحال ہے یہاں کے لوگوں کی وہ یہ ہے کہ کچھ لوگوں کے رشتہ دار مسنگ ہیں، تو وہ انہیں ڈھونڈ رہے ہیں اور مختلف اسپتالوں میں لوگ آ جا رہے ہیں. تو داعش کی بہت بات کی جا رہی ہے کہ انہوں نے ذمہ داری قبول کر لی ہے. کیا کابل میں داعش کی اور پریزنس کے بھی شواہد ہیں، یا طالبان یہ کلیم کر رہے ہیں کہ اب دوبارہ ایسا نہیں ہو سکے گا؟ دیکھیں، جو پبلک مقامات ہیں نا، ان پہ جو طالبان کی گرفت ہے وہ تو زیادہ بہتر نظر آ رہی ہے، کیونکہ جو عام لوگوں کی موومنٹ ہے شہر کے اندر، امن و امان کی جو صورتحال ہے، اس کو تو طالبان کے آنے کے بعد کنٹرول کر لیا گیا ہے. لیکن ابھی تک کوئی ایسی انویزیبل فورس جو کہ داعش کے نام سے ہو یا کسی اور نام سے ہو، اس نے شہر کے اندر کوئی کارروائی نہیں کی. خبر آ رہی ہے کہ عبداللہ اور حامد کرزئی کو گھروں میں نظر بند کر دیا گیا ہے. آپ کابل میں ہیں، آپ اس کی تصدیق کر سکتے ہیں کہ وہ گھروں میں نظر بند ہو گئے ہیں؟ عبداللہ اور حامد کرزئی کے پاس جو سرکاری گارڈز ہوا کرتے تھے وہ ان سے لے لیے گئے ہیں، اور حامد کرزئی جو تھے وہ جو قصر کابل میں رہتے رہے ہیں ابھی تک، وہ جو بادشاہ کا محل آپ کہہ دیں، پولیس مشق جو یا رئیس جمہور اس کی جو رہائش گاہ اس میں وہ رہتے تھے، ان کو وہاں سے جانے کا کہہ دیا گیا ہے. محمود صاحب، بینک کھلے ہیں، لوگ بینکوں سے اپنے پیسے نکلوا پا رہے ہیں، یا بینک بھی بند ہیں ابھی تک؟ تمام بینک بند ہیں، اے ٹی ایم بند ہیں. تو سرکاری لوگ جن کو 2-3 مہینے سے تنخواہیں نہیں ملی، ان کے اگر کچھ پیسے بینکوں میں پڑے تھے، ان کے پاس اب کھانے پینے کے لیے بھی پیسے نہیں بچے. جو بڑا تاجر ہے، وہ باہر کی دنیا سے کاروبار کرتے ہیں، وہ سینٹرل ایشین اسٹیٹس ہو یا پاکستان ہو، اس کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ کسی کے ساتھ کاروبار کے لیے وہ کہہ سکے کہ اتنا سامان بھجوا دو. میرا جو ذاتی اندازہ ہے وہ یہ ہے کہ 9/11 آنے والے 9/11 کے صدر جو بائیڈن ہیں، وہ جو تقریر کریں گے اس کے بعد شاید یہ افغانستان کا معاملہ جو ہے یہ طالبان کو پوری طرح دیا جائے گا، اور اس کے بعد ہی شاید طالبان جو ہیں وہ بینکس کے حوالے سے اور باقی معاملات میں اپنی پالیسیاں لے کے آئیں گے. اس کے بعد ہی یہ بینک کھلنا شروع ہوں گے. اس سے پہلے ذرا مشکل لگ رہا ہے. بہت شکریہ محمود جان صاحب ہمارے ساتھ بات کرنے کا. ناظرین، آپ نے محمود جان صاحب کی گفتگو سنی. محمود جان صاحب ہمیں کابل سے بتا رہے تھے کہ بم بلاسٹ کے 2 دن گزرنے کے باوجود بھی کابل میں حالات نارمل نہیں ہیں، لوگوں میں بہت پینک ہے، بینکس کھلے نہیں ہیں، لوگوں کے پیسے بینکوں میں پڑے ہیں. ٹھیک ہے، وہاں سٹریٹ کرائم کم ہوا ہے، سب کچھ کم ہوا ہے، لیکن اس بم بلاسٹ نے بہت سے سوالات پیدا کیے ہیں. ہم کابل سے محمود جان صاحب سے گفتگو کر رہے تھے. اب یہاں وقت ہوا ہے بریک کا. بریک سے واپس آتے ہیں تو بات کرتے ہیں.